ड्रामा सीरियल मोहरा की नेक्स्ट एपिसोड बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग बनने वाली है क्योंकि आने वाली एपिसोड में सिकंदर अलीजे को रंगे हाथों पकड़ने वाला है। क्या सिकंदर अलीजे को एक्सपोज कर पाएगा कि मेरे साथ और जो कुछ भी हो रहा है या दाइम ने जो कुछ निम्रा के साथ किया है, इस सब के पीछे अलीजे का ही हाथ है? क्या सिकंदर ये जान पाएगा कि अलीजे ही अनुषे की बहन है या फिर अलीजे सिकंदर के सारे सच को सबके सामने लाने वाली है और सिकंदर को बुरी तरह बेनकाब करके फंसाने वाली है? क्या दाइम निम्रा को तलाक दे देगा या निम्रा दाइम की सारी हकीकत जानने के बाद दाइम को छोड़ देगी? तो नहीं, दाइम जो कि निम्रा को तलाक नहीं देगा क्योंकि दाइम निम्रा से सच में मोहब्बत करने लगा है। ये नाटक करते करते उसे कब निम्रा से मोहब्बत हो गई उसे पता ही नहीं चला। अब सिकंदर जो कि दाइम से निम्रा की तलाक करवाने की कोशिश करेगा, लेकिन निम्रा भी तलाक लेने के लिए तैयार नहीं और अब हमदानी और हमजा भी इस हक में नहीं होंगे कि निम्रा की तलाक करवाई जाए क्योंकि वो दाइम के बच्चे की मां बनने वाली है। हमदानी का यही फैसला होगा कि वो अपनी बेटी को दाइम के साथ रुखसत करने के लिए तैयार है क्योंकि निम्रा भी ऐसा ही चाहती है। निम्रा की भी इसी में खुशी है। और जब अलीजे अपनी माँ और अनुषे की कब्र पर जाएगी तो सिकंदर जो कि अब अलीजे का पीछा कर रहा होता है क्योंकि वो सारी हकीकत जानना चाहता है कि आखिर इस सब के पीछे किसका हाथ है, तो सिकंदर जो कि अलीजे का पीछा करते करते वो भी कब्रिस्तान पहुंच जाता है। और अलीजे जब दुआ मांग रही होगी तो सिकंदर कहेगा कि अलीजे, आज आखिर तुम ये सच बता ही दो कि इन दो कब्रों में कौन है जो गुमनाम है, जिनके ऊपर तुम आकर दुआ मांगती हो और रोती हो। आखिर ऐसा कौन है इसमें जिसके ऊपर तुमने इनके नाम की तख्ती भी नहीं लगवाई? जिस पर अलीजे पहले तो सिकंदर को देखकर घबरा जाएगी और फिर कहेगी कि सिकंदर, इन दोनों कब्रों पर मैं बहुत जल्द इनके नाम की तख्तियां लगाने वाली हूँ और तुम जब इन तख्तियों पर उनके नाम देखोगे तो तुम्हारे पैरों के नीचे से जमीन निकल जाएगी। जिस पर सिकंदर अलीजे से कहेगा कि इन कब्रों में आखिर कौन है कि जिनके नाम देखकर मेरे पाँव के नीचे से जमीन निकल जाएगी, और मेरे पाँव के नीचे से जमीन क्यों निकलेगी? मैंने इनके साथ ऐसा क्या कर दिया? जिस पर अलीजे सिकंदर से कहेगी कि ये तो वक्त आने पर ही पता चलेगा। अब कहीं ना कहीं सिकंदर को भी शक होने लगा है कि कहीं अलीजे अनुषे की बहन तो नहीं और ये सब कुछ अलीजे ही तो नहीं करवा रही। इसलिए सिकंदर अब अलीजे पर पूरी नजर रखे हुए है कि वो कहाँ जाती है, कहाँ आती है और किस से बात करती है। लेकिन अलीजे भी सारा खेल बहुत ही होशियारी के साथ खेल रही है। वो भी सिकंदर को कानों कान खबर नहीं होने देगी कि वो क्या कर रही है और सिकंदर के साथ क्या हो रहा है, क्योंकि अलीजे सिकंदर के बहुत ही खास आदमी को भी पकड़ चुकी है। अब सिकंदर का वो खास आदमी सिकंदर की सारी पोल खोल कर सबके सामने रख देगा कि सिकंदर कौन कौन से कारनामे करता रहा है। सिकंदर को उस वक्त ये सब पता चलेगा जब सिकंदर के सामने पुलिस खड़ी होगी उसको हथकड़ी लगाने के लिए। सिकंदर को तब समझ नहीं आएगी कि सबका अलीजे को कैसे पता चला, क्योंकि सिकंदर की सोच जहां पे खत्म हो रही है, अलीजे की सोच वहां से शुरू होती है। सिकंदर वैसे तो खुद को बहुत होशियार समझता है, अब सिकंदर बहुत ही बुरी तरह से फंसने वाला है। सिकंदर का एक एक घिनौना जुर्म अलीजे सबके सामने लाने वाली है। और फिर वहीं दूसरी तरफ अलीजे जो कि दाइम के पास जाती है, और अब ये बात तो क्लियर हो चुकी है कि दाइम अलीजे का ही कोई खास आदमी है। ये सब कुछ अलीजे ने ही दाइम से करवाया है। दाइम जो कि खुदकशी करने वाला था और अलीजे ने उसकी जान बचाई, और अलीजे ने दाइम को अपने प्लान के लिए इस्तेमाल किया। और अलीजे जो कि फिर दाइम को बताएगी जब उसकी ये जान बचाती है कि वो भी खुदकशी कर सकती थी, वो भी अपनी जान ले सकती थी क्योंकि वो भी बहुत मजबूर है। उससे भी दुनिया वालों ने जीने का हक छीन लिया, लेकिन उसे जीना है अपने लिए नहीं बल्कि अपनी बहन का बदला लेने के लिए। इस तरह जब अलीजे दाइम को सब कुछ बताकर उसे अपने प्लान में शामिल करती है कि उसे सिकंदर से बदला लेना है, तो दाइम सिकंदर से बदला लेने के लिए अलीजे का साथ देने के लिए तैयार हो जाता है। लेकिन अलीजे ने कितनी होशियारी के साथ दाइम को निम्रा के पीछे लगाया कि आज तक किसी को पता ही नहीं चला कि सबके पीछे अलीजे हो सकती है। जब अलीजे घर वालों से कहती है कि सिकंदर और अरीशा की वजह से 3 जिंदगियां बर्बाद हुई हैं
اور مجھے لگتا ہے کہ دائم جھوٹ نہیں بول رہا. سکندر نے ضرور اس لڑکی کے ساتھ کچھ کیا ہوگا جو دائم اتنے دعوے کے ساتھ یہ سب کچھ کہہ رہا تھا، جس پر سکندر کو بہت غصہ آئے گا علیزے پر، کیونکہ سکندر کو کہیں نہ کہیں شک ہے علیزے پر. اس لیے سکندر اسے کہتا ہے کہ اور کسی کو یقین ہو یا نہ ہو، تمہیں بڑا یقین ہے کہ دائم جو کچھ بھی کہہ رہا ہے وہ بالکل ٹھیک کہہ رہا ہے. جس پر گھر والے کہیں گے کہ ہمیں لگتا ہے کہ وہ جھوٹ نہیں بول رہا، تمہارے کیے کی سزا نمرا بھگت رہی ہے، کیونکہ تم نے کسی معصوم کے ساتھ یہ سب کیا تھا اور اس کی سزا تمہاری بہن بھگت رہی ہے. ہمدانی صاحب کو بھی کہیں نہ کہیں اب گلٹی فیل ہو رہا ہے کہ ہمارے بیٹے نے کسی لڑکی کے ساتھ اگر غلط کیا تھا تو اس کی سزا ہماری بیٹی کو مل رہی ہے، کیونکہ خدا کی لاٹھی بہت بے آواز ہوتی ہے. پھر وہیں دوسری طرف علیزے نے اب اپنی ماں اور بہن کی قبر پر ان کے نام کی تختیاں لگوا دی ہیں، اور پھر وہ باقاعدہ سکندر کو جا کر کہتی ہے کہ اب تم قبرستان جا کر دیکھو، ان دونوں بے نام قبروں پر ان کے نام کی تختیاں لگ چکی ہیں، اور جب تم ان پر دیکھو گے کہ وہ کن کی قبریں ہیں اور میں وہاں کیوں جاتی ہوں اور میں کون ہوں، اور وہ جو دونوں قبروں میں موجود ہیں ان دونوں قبروں کے ساتھ میرا کیا رشتہ ہے، تو تمہیں تمہارے تمام سوالات کے جواب مل جائیں گے. اب سکندر جو کہ قبرستان چلا جاتا ہے، وہاں جا کر وہ جب دیکھتا ہے کہ ان قبروں پر جو تختیاں لگی ہیں ان میں سے ایک قبر انوشے کی ہے، اسے یقین نہیں آتا کہ یہ انوشے کیسے ہو سکتی ہے، اور دائم خود کو اس کا بھائی بتا رہا ہے، اور علیزے اس قبر پر پھر کیا کرنے آتی ہے. سکندر پھر سوچتا ہے کہ کہیں اس کا شک سچ تو نہیں کہ علیزے ہی انوشے کی بہن ہے، کیونکہ سکندر یہ تو جانتا ہے کہ انوشے کی ایک بہن تھی. تو پھر سکندر کو یہ سارا ماجرا سمجھ آ جاتا ہے کہ علیزے ہی انوشے کی بہن ہے، اسی نے دائم کے ساتھ مل کر یہ سارا پلان بنایا اور نمرا کے ساتھ یہ کھیل کھیلا. اس سارے کھیل کے پیچھے اسی علیزے کا ہاتھ ہے، کیونکہ سکندر سوچتا ہے کہ اگر انوشے مر گئی تھی تو وہ بریسلٹ کیسے اس کے کمرے میں آیا، اور وہ بوکے جس پر انوشے کا نام لکھا تھا. سکندر سوچے گا تو اس سب کے پیچھے علیزے کا ہی ہاتھ ہے، کیونکہ علیزے سب جانتی تھی کہ اس کی بہن کے ساتھ یہ سب کچھ میں نے کیا، اور وہ بریسلٹ بھی علیزے کے پاس تھا، اور علیزے ایک سوچی سمجھی پلاننگ کے تحت حمزہ کی زندگی میں گھس کر ہمارے گھر میں آئی ہے مجھ سے بدلہ لینے کے لیے. اور پھر کسی نے اس رات جو بھی میرے کمرے میں آیا تھا، نہ اس کو گھر کے اندر آتے دیکھا، نہ باہر جاتے دیکھا، نہ وہ CCTV کیمراز میں آئے، اور نہ کسی گارڈ نے دیکھا. تو یہ علیزے ہی تھی جو گھر کے اندر ہی موجود تھی اور سارا کھیل کھیل رہی تھی. سکندر سوچے گا کہ اسی لیے یہ ہاتھ دھو کر میرے پیچھے پڑی ہوئی ہے. اب سکندر سوچے گا اور کہے گا کہ علیزے تو اس سب کے پیچھے تم ہو، تمہیں تو میں اب زندہ نہیں چھوڑوں گا. یہاں پر ان دو قبروں کے ساتھ اب تیسری قبر تمہاری بنے گی. لیکن سکندر علیزے کا کچھ نہیں بگاڑ پائے گا، کیونکہ سکندر کے کچھ بھی کرنے سے پہلے علیزے سکندر کا بندوبست کر چکی ہے. علیزے کے پاس سکندر کے تمام جرم ان کے ثبوت موجود ہیں، اور اب علیزے بہت جلد سکندر کو جیل کی سلاخوں کے پیچھے بھیجنے والی ہے. اور عریشہ خود ہی اپنے جرم کی وجہ سے جو اس نے سکندر کے ساتھ مل کر انوشا کے ساتھ کیا تھا، اسی گلٹ میں رہے گی، اسے کبھی سکون اور چین نصیب نہیں ہوگا. اور سکندر اور عریشہ کے ہاں اب کبھی اولاد بھی نہیں ہوگی، کیونکہ سکندر کو اس کے گناہ کی سزا ملے گی، کیونکہ انوشے پریگننٹ تھی اور انوشے کے ساتھ ساتھ اس کا بچہ بھی اس دنیا میں آنے سے پہلے ہی چلا گیا. اور یہ سب سکندر کی وجہ سے ہوا، کیونکہ سکندر نے اس بچے کو اپنانے سے بھی انکار کر دیا. اب سکندر کا مکافات شروع ہو چکا ہے، اور سکندر کا گھناؤنا چہرہ سب کے سامنے آنے والا ہے، جس پر ہمدانی اور حمزہ کو یقین نہیں آئے گا کہ یہ سب کچھ سکندر نے کیا ہے. پھر ہمدانی اور حمزہ جو کہ سکندر کا جب سارا سچ سامنے آئے گا کہ اسی نے انوشے کے ساتھ یہ سب کچھ کیا اور انوشے علیزے کی بہن ہے، یہ جب علیزے بتائے گی تو حمزہ اور ہمدانی دونوں علیزے کے آگے ہاتھ جوڑ کر معافی مانگیں گے سکندر کی طرف سے کہ سکندر نے اس کی بہن کے ساتھ یہ جو جرم کیا ہے وہ ناقابل معافی ہے.